अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी सिद्रा अफजल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज के व्लॉग में खुशामदीद। अगर आप न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मौसूल होते रहें। नाज़रीन, पंजाब काबीना में किस किस को कौन कौन सी वजारत मिलने जा रही है, इसकी डिटेल्स मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। उसके साथ साथ हम सियासी खबरें, सियासत के मैदान में कितनी गहमा गहमी रही, किसने किसको तनकीद का शिकार किया और उसके बाद शोबिज़ में क्या होता रहा, हर खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए करंट एनएन। और आज के इस व्लॉग में मैं आपको बताती चलूं कि नून लीग की एक बहुत बड़ी शख्सियत जिसे वजारत से महरूम कर दिया गया है, उन्हें कोई वजारत नहीं मिली, जानने के लिए देखते रहिए करंट एनएन। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हमास इजराइल जंग की। गाजा में इजरायली जारियत के 150 दिन मुकम्मल हो चुके हैं और 150 दिन मुकम्मल होने के बाद आज मजीद 21 फलस्तीनियों को शहीद कर दिया गया है। गजा में इजरायली जारियत के 150 दिन मुकम्मल हो गए हैं। सिहोनी दहशतगर्दी से गजा जो है वो खंडर में तब्दील हो चुका है। इजरायली फौज के ताजा हमलों में मजीद 21 फलस्तीनी शहीद जबकि दर्जनों जख्मी हुए हैं और सिहोनी फोर्सेस की रफा में घरों पर बमबारी के नतीजे में 17 फलस्तीनी शहीद हुए जबकि नसीरात पनाहगुज़ीन कैंप में हमले में 2 फलस्तीनी जामे शहादत नोश कर गए हैं। इजरायली फौज ने मगरबी किनारे में भी 2 फलस्तीनियों को गोली मारकर शहीद कर दिया। मगरबी किनारे में इसराइल ने भारी मशीनरी से सड़कें और घर तबाह कर दिए जबकि मजीद 55 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गजा में इमदाद के मुंतज़िर फलस्तीनियों पर इजरायली फौज ने एक हफ्ते में तीसरा हमला किया है और कुवैती चौक पर फायरिंग से मुतादिद फलस्तीनी शहीद और जख्मी हुए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी इदारे बराए फलस्तीनी ऑनरवा के सरबराह ने जनरल असम्बली में इसराइल पर तनकीद करते हुए कहा है कि गजा में सिर्फ 150 दिन में 30,000 से ज्यादा फलस्तीनी मारे गए हैं। ये एक थोड़ी तादाद नहीं है, ये एक बहुत बड़ी तादाद है कि 150 दिन में 30,000 जो फलस्तीनी हैं वो मारे जा चुके हैं और शायद इससे ज्यादा ही लोग जो हैं वो शहीद कर दिए गए हों। उन्होंने मजीद कहा कि गजा पर इंसानों का मुसल्लत करदा कहत मंडला रहा है और चंद माह के बच्चे पानी की कमी और भूख से मर रहे हैं, जिसकी आप वीडियोस हमारी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरह से बच्चे बिलक रहे हैं पानी के लिए, खुराक के लिए, लेकिन ना तो उन्हें खुराक मिल रही है और ना ही पानी मिल रहा है। अगली खबर की जानिब बढ़ते हैं और आपको बताएं कि रमजान पैकेज में पंजाब के 3.25 करोड़ लोगों को हक दहलीज पर मिलने जा रहा है। और इससे पहले ये होता था कि जब भी रमजान पैकेज दिया जाता था तो राशन के लिए लोगों को पूरा पूरा दिन लाइनों में खड़े होना पड़ता था और उसके बावजूद भी वो बेचारे खाली हाथ लौट जाते थे मायूस होकर। लेकिन इस दफा मरियम नवाज साहिबा ने ये बोला है कि जो राशन है वो आपकी घर की दहलीज पर मिलेगा। अब देखना ये है कि क्या वाकई में गरीबों तक जो है वो खुराक पहुंच पाती है या फिर वही अमीर तबका जो खाते पीते घरों से होता है और उसके बावजूद वो गरीबों के हक पर डाका डाल लेते हैं। लाहौर में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हम मुस्तहकीन को रमजान पैकेज देने जा रहे हैं। इस पैकेज का नाम हमने रमजान निगहबान रखा है, जिसका मैं पहले भी जिक्र कर चुकी हूँ। लोग रोजे में होते हैं और कतारों में लगना पड़ता है। गरीब का हक तकलीफ उठाए बगैर घर की दहलीज तक पहुंचाएंगे। एक बहुत अच्छा कदम है अगर इस पर अमल कर लिया जाए और ऐसा फर्स्ट टाइम होगा कि गरीबों को उनका हक दिया जाए, अदरवाइज हमेशा गरीबों का जो हक है वो छीन लिया जाता है। उन्होंने कहा कि मेरी और नवाज शरीफ की ख्वाहिश है कि हमारी जो टीम है वो बहुत ज़बरदस्त है और इस सारे अमल में पंजाब गवर्नमेंट, पुलिस और मुतालिका महकमों के लोग शामिल होंगे। लोगों को रिलीफ देने के लिए गवर्नमेंट के पास कोई डाटा नहीं होता। हमने BISP और नादरा की मदद से सारा डाटा इकट्ठा किया है, डिवीजन और डिस्ट्रिक्ट की बुनियाद पर मुस्तहिक लोगों को तलाश किया है। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब ने भी गुज़िश्ता रमजान में लोगों को मुफ्त आटा दिया था। खुशी की खबर, आने वाले 3 से 4 माह में 12.5 करोड़ आवाम का सर्वे करेंगे, जिसकी 60,000 से कम तनख्वाह है। सबको डाटे में लेकर आएंगे और एक सिस्टम में आपके पास आपका डाटा आ जाएगा। आने वाली हुकूमतों के लिए डाटे के जरिए आसानी पैदा हो जाएगी, जिससे गरीबों को उनका हक मिलेगा और हक तलफी नहीं होगी। एक और बात, मुझे रिसेंटली पता चला कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट की तरफ से जो आपको पैकेज दिया जाता है और पूरा पूरा दिन लोग कतारों में खड़े होते हैं, उसके बावजूद उन्हें पैसे नहीं मिलते। अगर हम लाहौर की बात करें तो लाहौर में अगर आपको एक से दूसरी जगह जाना है तो एक 1000 तक आपका जो रेंट है वो तो लग ही जाता है।
اب اندر کی بات یہ ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ کے جو پیسے ملتے ہیں خواتین کو، اس کے لیے وہ جو نادرا کے اندر لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ پیسے وصول کرتے ہیں، پہلے 1000 یا 2000، اور اس کے بدلے میں ان لوگوں کو وہ جلدی پیسے دے دیتے ہیں. ادروائز آپ کو 2-2 4-4 دن قطاروں میں کھڑا ہونا پڑتا ہے، لیکن آپ کو کوئی بھی پیسہ نہیں ملتا. مریم نواز کا کہنا تھا کہ اکٹھے کیے گئے ڈیٹا میں تصدیق، ڈیلیوری اور شفافیت ہے. اس وقت رمضان نگہبان پیکج کی پیکنگ اور ڈیلیوری کا عمل جاری ہے. ابھی تک 80,000 کے قریب ڈیلیوری کر چکے ہیں. انہوں نے بتایا کہ ایک بیگ میں 10 کلو آٹا، 2 کلو چینی، 2 کلو گھی اور 2 کلو چاول ہیں. ہم نے پنجاب فوڈ اتھارٹی کو آٹا اور گھی ملوں پر بٹھایا ہے. جو نمونے پاس ہوئے صرف وہ پاس کیے ہیں، باقی نکال دیے. جو ملز اچھی کوالٹی نہیں دے رہی تھی ان 4 ملز کو سیل کر دیا ہے. گھی، چاول، آٹا، بیسن اور چاول کی بہترین کوالٹی رکھی ہے. پہلے تو مریم نواز صاحبہ سے یہ سوال ہے کہ 2 کلو گھی اور 2 کلو چاول سے کیا غریب کا ایک مہینہ نکل سکتا ہے؟ 1 کلو جو گھی کا پیکٹ ہوتا ہے اس سے بہت مشکل سے آپ کی 2 ہنڈیاں بنتی ہیں، اور مریم نواز صاحبہ نے پورا رمضان پیکج اس میں کر دیا ہے کہ ٹھیک ہے آپ 2 کلو میں آپ نے پورا مہینہ نکالنا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا ہے کہ ہم نے رمضان نگہبان پیکج کی ڈیلیوری کو سٹارٹ کر دیا ہے اور ڈیلیوری ٹیمز کو یوسیز اور محلوں کی بنیاد پر تشکیل دیا گیا ہے. اچھا جی، اب ہم بات کرتے ہیں کہ نون لیگ کی وہ کون سی اہم شخصیت ہے جو وزارت سے محروم رہ چکی ہے، اور جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ انہیں بہت بڑی وزارت ملنے والی ہے لیکن انہیں محروم کر دیا گیا ہے. وفاقی کابینہ کی تشکیل پر مشاورت مکمل ہو چکی ہے اور اسحاق ڈار وزیر خزانہ کی دوڑ سے باہر ہو چکے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی کابینہ کی تشکیل پر مشاورت مکمل ہو گئی. سینیٹر اسحاق ڈار وزیر خزانہ کی دوڑ سے باہر ہو چکے ہیں. ذرائع کے مطابق معروف بینکر محمد اورنگزیب کو وزیر خزانہ بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ احسن اقبال وزیر داخلہ، عطا تارڑ کو وزیر اطلاعات بنانے پر غور کیا جا رہا ہے. حنیف عباسی کو وزارت صحت، خواجہ آصف کو وزارت دفاع کا قلمدان سونپنے کا امکان ہے، جبکہ سردار یوسف کو مذہبی امور، مصدق ملک پیٹرولیم، طارق فضل چودھری کو کیڈ کی وزارت دینے پر غور کیا گیا ہے. اسی طرح آئی ٹی کا قلمدان انوشا رحمان کو ملنے کا قوی امکان ہے، جبکہ عابد شیر علی کو مشیر برائے پانی اور بجلی مقرر کرنے کی تجویز ہے. تاہم 46 رکنی کابینہ 3 مراحل میں تشکیل دی گئی ہے. اب میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اور کن کن وزراء کو کون کون سی وزارتیں ملی ہیں. جاری کیے گئے نوٹیفکیشن کے مطابق مجتبیٰ شجاع الرحمان وزیر خزانہ بن گئے ہیں اور مریم اورنگزیب کو پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ، انوائرمنٹ، فارسٹ کی وزارتیں مل گئی ہیں. عظمیٰ بخاری انفارمیشن اینڈ کلچر کی وزیر ہوں گی. خواجہ سلمان رفیع کو محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ، خواجہ عمران نذیر کو محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کی وزارت مل گئی ہے. بلال یاسین کو خوراک، طاہر خلیل سندھو کو ہیومن رائٹس کی وزارت دے دی گئی ہے. چودھری شافی حسین کے محکمہ انڈسٹریز، فیصل ایوب کو وزارت کھیل دی گئی ہے. رمیش سنگھ اوڑو کو اقلیتی امور، عاشق حسین کرمانی کو محکمہ زراعت، کاظم پیرزادہ کو محکمہ آبپاشی اور رانا اسکندر حیات کو پرائمری ایجوکیشن کی وزارت مل چکی ہے. یہ اہم وزارتیں ہیں جو نون لیگ کے وزراء کو مل چکی ہیں، لیکن اس میں اسحاق ڈار صاحب نہیں ہیں. اسحاق ڈار صاحب کو نکال دیا گیا ہے. آج کے ویلوگ سے اتنا ہی. امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہمارا ویلوگ اچھا لگا ہوگا، اور اگر آپ کو ہمارا ویلوگ اچھا لگا ہے تو ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹ کیجیے اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے تاکہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ کو موصول ہوتے رہیں. اور مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.